सीपीओ लाहौर उमर शेख साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। वेलकम टू द शो सर। सामने आई है बातें कि आपने शायद राब्ता करने की भी कोशिश की है, आपने उनसे बात करने की भी कोशिश की है, लेकिन कामयाब नहीं हो सके। आप कोई मुआफ़ी भी आप मांगना चाह रहे हैं इस हवाले से? मैं ज़रा थोड़ा सा शेख साहब, मारिया ने तो पूछा, उसका तो आप जवाब देंगे। इतना बड़ा सर रोला पड़ा हुआ है पूरे मुल्क में कि एक सीसीओपी आपकी वजह से लाहौर के आप लगे हैं, वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है, कैबिनेट में भी आप पे डिस्कशंस हुई है, लाहौर में भी है, टीवी शोज में भी सारा कुछ हुआ है। ये हमें बताएंगे कि क्या कुछ हुआ है? जस्ट मतलब ट्रीट इट एज कि हमें कुछ नहीं पता। ये क्या इतना बड़ा वाकया हुआ है आपके दरमियान और आईजी साहब के दरमियान कि किसी एक का ऑप्शन करना था और प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने आपका ऑप्शन किया है? सर व्हाट वेंट रॉन्ग? अच्छा सर, मैं इसमें आपको जवाब दूं कि कोई ऐसी बात नहीं है। मेरी सिलेक्शन उसी नॉर्मल प्रोसीजर से हुई है जिस तरह पंजाब में सिलेक्शन अरसा दराज से, बल्कि शहबाज शरीफ साहब के वक्त से हो रही है। और वो क्या है कि पैनल बनता है, पैनल का इंटरव्यू होता है और किसी एक का नाम आ जाता है। मेरा भी इसी तरह हुआ है। अब उसमें हमें नहीं पता होता कि वो सीएम साहब ने कंसल्ट किया है जिसे कि नहीं, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब तो किसी से कंसल्ट ही नहीं करते थे। तो मगर ये मैं समझता हूँ सीएम साहब और उनके बाकी जो रुफ्ताए कार हैं, ब्यूरोक्रेसी के लोग हैं, पॉलिटिकल लोग हैं, उन्होंने सिलेक्शन करके मेरी सिलेक्शन कर दी। मैं आ गया। मैं अगले दिन फौरी तौर पर कॉल ऑन करने चला गया। मुझसे उन्होंने पूछा, थोड़ी सी आवाज आपकी कम आ रही है आपके एंड पे या हमारे स्टूडियो में? अगर आवाज थोड़ी सी आवाज बढ़ा दी जाए। जी सर, अब आ रही है सर, प्लीज करिए। अच्छा, मैं तो मेरी नॉर्मल सिलेक्शन हुई, नोटिफिकेशन हुआ। नेक्स्ट डे मैं एज पर प्रोसीजर चला गया, आईजी साहब को सलाम किया, उनसे गाइडेंस और प्रायोरिटीज ली और आके मैंने मीटिंग की। अब कहानी मीटिंग में शुरू होती है। मेरा मौकफ ये है कि सिटी पुलिस डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑर्डर के चैप्टर नंबर 3 आर्टिकल 6 के तहत एक सेपरेट एंटिटी है और इसका मुझे शायद इतना इदराक ना होता। ये इदराक हुआ जब 14 कत्ल हुए मॉडल टाउन में लाहौर पुलिस के हवाले से जी। और उस वक्त ये इल्जाम लगा पुलिस पे। तो आईजी साहब को जुडिशियल इंक्वायरी में पूछा गया, मुश्ताक सुखेरा साहब को, कि जी आपका क्या रोल है इन मर्डर्स में? तो उन्होंने प्लेनली कहा कि जी मेरा क्या है, ये तो सेपरेट पुलिस डिस्ट्रिक्ट है और इसको पुलिस ऑर्डर के तहत ये सेपरेट एंटिटी है एंड सीसीपीओ इज ऑल पावरफुल एंड ही इज रिस्पॉन्सिबल फॉर ऑल एक्ट्स एंड ओमिशंस। अब ये बात आप पुलिस वालों को इस तरह नहीं समझा सकते, लिहाजा मुझे पुलिस की जुबान में समझाना पड़ा और उनको कहना पड़ा कि बेटा ये सारी जिम्मेदारी मेरी है। कल को हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, जुडिशियल कोर्ट, ये जो भी आया वो मेरे जिम्मे का आएगा। क्यों कि हम एक निहायत पोलराइज्ड सोसाइटी के अंदर पुलिसिंग कर रहे हैं, विच इज ट्रिकी है, सेंसिटिव है, मुश्किल है। लिहाजा अगर कोई सेंसिटिव और ट्रिकी केस के मुतल्लिक कोई एफआईआर दर्ज करने का, कोई एफआईआर कैंसिल करने का ऑर्डर कहीं से भी आए, हत्ता के आईजी ऑफिस से भी आए, आपने मेरी कंसेंट के बगैर वो काम नहीं करना, ये कहा है मैंने। अच्छा सर, ये बताएं शेख साहब कि आपके हवाले से भी आमिर साहब भी बता रहे थे कोई एडमिनिस्ट्रेटिव वो जब उन्होंने चेंजेस किए हैं आईजी साहब वगैरह की, कोई कू वगैरह कुछ आपके मतलब आरपीओ डीपीओ सारे वगैरह जो हैं, गुजरांवाले के सीसीपीओ, आरपीओ, साहिवाल के, फैसलाबाद के, ये सारे शहरों के बड़े शहर हैं। ये एक बड़ी ज़्यादा रेसिस्टेंस आ रही है और उनका एक इल्ज़ाम ये है कि आपने भी जो मीटिंग की आके ज्वाइन किया तो उसमें शायद आईजी साहब की शान में कोई नाजेबा अल्फाज किए कि उन्होंने रेसिस्ट करने की कोशिश की थी और आप ज़ाहिर हमें बताया गया है सुपरसीड भी हो गए हैं। तो आपने कहा है कि उनको बता दीजिएगा कि मैं लग गया हूँ, इस टाइप की कोई नाजेबा अल्फाज कहे तो उस पर जो है ये जो रैंक एंड फाइल है उनको काफ़ी ज़्यादा इतराज़ हो रहा है। उनको इनाम गनी साहब पे भी इतराज़ है। आपका ये वर्जन चाह रहे थे। पहली चीज तो ये है कि इन्होंने ये हमारी पीएसपी एसोसिएशन है उसका पंजाब चैप्टर है जिसका मैं मेंबर हूँ। हमारे प्रेसिडेंट है राव सरदार अली खान। कल उन्होंने उसका इजलास बुलाया जो कि अनऑथराइज्ड था। पंजाब के तमाम फील्ड कमांडर्स को आप नहीं बुला सकते एज पर लॉ, ये तो है मेरा वो वर्शन। लेकिन जब मुझे पता चला कि आज 1 बजे इजलास है, मैं भी उधर चला गया चूंकि मैं मेंबर हूँ और जाके मैंने राव सरदार साहब को सलूट किया। ही वॉज प्रिजाइडिंग द सेशन और मैंने पोडियम पे खड़े होकर कहा कि जी मैं सिर्फ, चूंकि आप सारे भाई ऑफिसर्स यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं, आरपीओस, डीपीओस, सीपीओस, तो मैं अपना वर्शन देना चाहता हूँ। जिस पे मुझे कहा गया कि हम आपका वर्शन नहीं सुनेंगे। मैंने कहा जी मैं शेख उमर हूँ, मैं वर्शन सुना के जाऊँगा।
میں نے بتایا کہ میں نے آئی جی صاحب کی کوئی بے ادبی، ڈسرسپیکٹ، ڈسریگارڈ نہیں کیا، نہ ایک کینڈیڈیٹ تھا. میں 3 دن سے ان سے رابطہ کر رہا ہوں کہ جناب مہربانی کریں، مجھے معاف کر دیں یا مجھے ٹائم دے دیں، میں آ جاتا ہوں. میں کہ مجھے ٹائم نہیں ملا. اس پہ انہوں نے کہا جی بس ٹھیک ہے، آپ کا ورشن ہو گیا، اب آپ یہاں سے چلے جائیں. میں نے دوبارہ سلوٹ کیا اور وہاں سے کمرے سے باہر نکل گیا. بس یہ شیخ صاحب ایک یہ بھی آ رہا ہے کہ وہاں پہ جو کچھ الزامات لگ رہے تھے کہ شاید آپ نے کوئی گرفتاریاں کی ہیں، کچھ قبضے گروپوں پہ ہاتھ ڈالا ہے، کوئی قاتل و مبینہ قاتل تھے، تو شاید وہ نہیں چاہتے تھے، جو آپ کے ہائی اپس ہیں، میں نام نہیں لینا چاہ رہا چلیں، کہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ آپ ان لوگوں پہ ہاتھ ڈالیں، اور آپ نے جا کے زیرو ٹالرنس رکھا ہے. شاید اس پہ بھی کچھ اعتراضات ہیں جس سے مزید ڈفرینسز بڑھے ہیں. اور شاید آئی جی صاحب نے یہ بھی آرڈرز پاس کیے تھے آگے کہ جناب کہ جیسے آپ نے کہا کہ کوئی ایف آئی آر، کوئی ایکشن میرے سے پوچھے بغیر نہیں کرنا، تو ایسے آئی جی صاحب نے بھی آرڈرز کیے تھے اپنی ٹیم کو کہ آپ نے کوئی آرڈر اگر آپ کو عمر شیخ صاحب دیتے ہیں تو آپ نے بھی ان کی نیم ماننی. تو یہ ٹرو ہے کہ کچھ لوگ آپ نے پکڑے قبضے گروپ وغیرہ جن میں کوئی آئی جی صاحب جس پہ خوش نہیں تھے؟ سمجھ گیا ہوں کلاسر صاحب. پہلی چیز تو آئی جی صاحب نے ایسا آرڈر میرے جونیئر آفیسرز کو ہرگز نہیں دیا، رائٹ سر، میرے نالج میں نہیں ہے. انہوں نے آج 5واں دن ہے مجھے، 5 دن میں انہوں نے پوری کمپلائنس دی ہے. اس وقت بھی میں ایک میٹنگ کال کی ہوئی ہے اور ابھی 10:30 بجے میں نے ان کے ساتھ بیٹھنا ہے. وہ میرے پاس سارے آئی ہوئی ہیں، کوئی مسئلہ نان کمپلائنس. نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے، یس یہ بات ضرور ہے کہ مجھے ہائی اپ سے ٹاسک ملا کہ ایک آدمی یوسف مرڈر ہو گیا ہے نواب ٹاؤن تھانہ میں. اس کو کھوکھروں کا ایک گینگ ہے، یعقوب کھوکھر اس کے بیٹے، انہوں نے قتل کیا ہے. میں نے اس کی انکوائری جب کیا یہاں پہ اپنے آفس میں تو میں نے کہا سب کو بات بلاؤ. اس انکوائری میں مجھے پتا چلا کہ مقتول یوسف نے، جس کا ایک پلاٹ یعقوب کھوکھر والوں نے قبضے میں لیا ہوا تھا، اس نے پولیس اور ریونیو کی مدد سے اپنا پلاٹ خالی کروا لیا تھا. اس کے بعد کھوکھر گروپ نے اس کو تھریٹ دیے جان سے مارنے کی. اس نے ایس ایچ او کو بتایا، ایس ایچ او نے کوئی ایکشن نہیں لیا، جس کی وجہ سے وہ تیسرے دن مرڈر ہو گیا موٹر سائیکل پہ. اب وہ کتنا بڑا خود بیچارہ امیر ہوگا جو موٹر سائیکل پہ جا رہا تھا، اس کو مرڈر کر دیا گیا. یہ آپ اندازہ کر سکتے ہیں. تو میں نے جب کیس سنا تو موجودہ جو ایس ایچ او بیٹھا ہوا تھا، میں نے کہا نہیں یار یہ تیرا تو قصور ہی نہیں. کال دی اولڈ ایس ایچ او، کیوں کیا ہوا ہے، وہ کدھر گیا؟ جی انہوں نے سسپینڈ کر دیتا ہے. یعنی وہی روایتی طریقہ جس کا پورا زمانہ مخالف ہے اور عمران خان کا وین ہے کہ بھائی جو بندہ غلط ہے اس کو سزا دو. انہوں نے سائیڈ کا لائن پہ رکھا ہوا تھا. میں نے کہا کدھر ہے پولیس لائن؟ میں کہ بلا لو. آ گیا. میں نے کہا تجھے کیوں نہیں بیٹا، اس نے جب تجھے کہا کہ مجھے تھریٹ ہے جان سے مارنے کا، پبلک پارٹی کو شریف آدمی تھی، کہتا نہیں. میں کہ کتنے پرچے تھے؟ کہتے 11. کہ کون سے تھے؟ سارے قبضے کے. تو میں کہ اس کا مطلب ہے وہ اسٹیبلشڈ قبضہ گروپ تھا کھوکھروں کا، جو کہ آپ نے اکثر سنا ہوگا اخباروں میں، نواب ٹاؤن کا یہ جو علاقہ ہے ہمارا اس طرف کا. تو میں نے اسے کہا تم نے پریونٹیو ایکشن کیوں نہیں لیا؟ پہلا تھا کہ 11 کیسز کے چلان تھے، اس کے خلاف 3 مہینے کا ڈیٹینشن لیتا اور ان کو پریونٹیو ڈیٹینشن میں تو اندر ڈالتا جیل میں. تو نے وہ نہیں کیا. تجھے 107 150 کا سنگل سائیڈڈ ورشن لینا چاہیے تھا تاکہ مجسٹریٹ کی عدالت میں تو چلان پیش کرتا، وہ ادھر پیش ہو کے اپنے مشلکے دیتے، شورٹیز دے کے ہم اس کو نہیں ماریں گے. اور جو سب سے ایمان کا خفیف درجہ ہے وہ ہمارے پاس بھی ہے. وہ کیا کہ آپ تھانے میں اس کو بلا لیتے ہیں، اس کو کہتے ہیں تیرے خلاف یہ کسی نے درخواست دی ہے، ادھر لکھ کے دے کہ تو اس کو نہیں جان سے مارنے کا یا اس کو نقصان نہیں پہنچائے گا. میں نے تو نے تینوں میں سے کچھ کیا ہے؟ کہتے نہیں تھے. میں کہ لاؤ ہتھ کھڑی. پھر تو 109 میں صاحب آپ ہاتھ کھڑی کی ذرا رکیں سر. آپ کے بارے میں جو مجھے پتا چلا ہے، کچھ میں جانتا ہوں ذاتی طور پر بھی، آپ کے خلاف اس لیے بھی پولیس میں ریکشن آ رہا ہے کہ شاید بڑے عرصے بعد کوئی پولیس افسر آیا ہے جو پولیس کے خلاف کارروائی پہ آ کے اس پہ یقین رکھتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ جب تک پولیس کی پولیسنگ نہیں ہوگی تو پولیس ٹھیک نہیں ہوگی، عوام کو تو پکڑ لیتے ہیں. تو یہ بھی ریکشن ہے آپ پہ کہ آپ بلکہ ڈیرہ غازی خان میں تو مشہور تھا کہ آپ وہاں پہ میرا خیال ہے آپ نے ڈی ایس پی پہ ایس ایچ اوز کئی کو دفتر میں بلا کے ہتھ کڑیاں لگوا دیتے تھے. تو آپ نے پھر لاہور میں وہی کام شروع کر دیا جاتے ہی ایس ایچ او گرفتار. جاؤں گا اسی کا نام عمر شیخ فاروق ہے. مجھے عمران خان صاحب نے اکتوبر 18 میں بلایا تھا کہ آپ کو آئی جی اسلام آباد تک آئے. یہ جو لوگ میرے پہ آج اعتراض کر رہے ہیں نا کہ سی سی پی کیوں لگا دیا ہے، مجھے اس وقت آئی جی پی اسلام آباد کا جو پینل تھا میں اس میں بھی شامل تھا. میں نے خان صاحب نے کہا کہ جی بتائیں
उम्र तो इतना अरसा हो गया, तजर्बा ये वो, बताओ पंजाब पुलिस कैसे ठीक होगी? मैं कहा सिर्फ एक फार्मूले से, पुलिसिंग ऑफ पुलिस। वजह कि हमारे जो मिसकंडक्ट है ना, उसका फाइनेंशियल बेनिफिट इतना बढ़ गया है कि उसके आगे सस्पेंशन, एक्सप्लेनेशन और शो काज नोटिस की वैल्यू ही नहीं रही। एक मैं क्राइम पार्टनर के साथ मिलकर अगर पुलिस ऑफिसर होने के जरिए करता हूं तो मुझे पता लगता है मेरा तो 1 करोड़ हिस्सा है, 50 लाख हिस्सा है, 2 करोड़ हिस्सा है। अब उसके ऊपर मैंने क्या एक्शन किया, मैंने उसको सस्पेंड कर दिया, कहना कर दे, मैं 3 महीने बाद फिर बुला लूंगा, 2 करोड़ तो मेरे घर आ गया। सो या तो मैं ये समझता हूं कि ये पुलिस कोर्ट मार्शल एक सिर्फ रिफॉर्म की जरूरत है कि जिस तरह मिलिट्री में आप एक ऑफिसर को सस्पेंड करते हैं या डिसमिस करते हैं, वो दोबारा नहीं आ सकता मिलिट्री में। सिर्फ एक रिफॉर्म की जरूरत है पाकिस्तान में, पुलिस कोर्ट मार्शल उसका नाम दे दें, उसको पुलिस अकाउंटेबिलिटी रूल्स कह दें। ये जब तक नहीं होंगे उस लास्ट क्वेश्चन सर, आपने अभी मीटिंग भी करनी है 10:30 पे, लास्ट क्वेश्चन हम आपको बिल्कुल 10:30 पे छोड़ रहे हैं सर। आपके थैंक यू वेरी मच कि आपने ज्वाइन किया। ये तस्वीर दिया जा रहा है कि लाहौर में शायद जो पहले वो CCPO थे या IG साहब खुद जो अभी हटे हैं, ये नवाज लीग के क्राउड को हैंडल नहीं कर पा रहे थे, खौफ में थे कि कल को वापस आ जाएंगे। मरियम नवाज साहबा का भी हमने देखा, वहाँ पे भी पुलिस की हमें सामने नजर आई। तो नवाज लीग भी रिएक्ट कर रही है कि उमर शेख साहब को हमें सीधा करने के लिए लाया गया और हमें इन्होंने आके सबक सिखाने हैं। तो इज इट ट्रू सर कि आप उनको सबक सिखाने गए हैं या क्या ये उनका इतराज आ रहा है सर? गलत है। मैं आपको ये बताऊं कि 30 साल की मेरी हिस्ट्री है सामने, मैं प्रोफेशनली काम करता हूं लॉ के लिए, रूल ऑफ लॉ के लिए। मैंने आज तक कोई पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन नहीं की और यही मेरा एविडेंस है। और इंशाल्लाह मैं आगे, ये आप देखते जाएंगे, आप 3 महीनों में देखेंगे लाहौर खुद बुलाएगा, कहेगा मेरे अंदर तब्दीली आ गई है, लाहौर कहेगा, ये मेरा वादा है। बहुत शुक्रिया शेख साहब, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, आपने ज्वाइन किया।